अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का मौजू है जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी और उसके इमरान खान की रिहाई पर असरात। लेकिन पहले एक मुआशरती और कौमी अलमिया की तरफ इशारा। नाज़रीन इकराम, जब कोई मुआशरा इन्हतात और जवाल का शिकार होता है तो ये तारीखी हकीकत है कि भांड, ढोम और छोटे लोग अहमियत हासिल कर जाते हैं, जिसकी मिसाल एक इंतहाई अबनाक्शस सी शक्ल है। नाम है फैसल वाडा। एक अलमिया तो ये है कि जितने भी ये निजी चैनल्स हैं और ना उस हुनर से ताल्लुक है जो दरकार होता है कोई प्राइवेट चैनल चलाने के लिए। बस इनके पास पैसा होता है, सेठ लोग होते हैं, पैसा पता नहीं कहाँ से आया होता है, वो मुझे भी पता है और आपको मुझसे बहुत ज्यादा इल्म है। चैनल वो बना लेते हैं और जो मैनेजमेंट रखते हैं वो भी बस आप समझ सकते हैं कि इल्म हुनर में तो उनकी कोई गहराई और गिराई नहीं होती। बस एक तजुर्बा सा होता है, कैमरे का, स्क्रीन का, कंटेंट का और कंप्यूटर पे कोई खेल खेलने का। और वो लोग आगे जो भर्ती करते हैं, जिन्हें आप एंकर्स कहते हैं या जिन्हें प्रोग्राम्स के मेजबान कहते हैं, और इसके अलावा जिनको वो पैनल पर लेते हैं, जिन्हें तजिया निगार कहते हैं, इन लोगों के भी अंदर का खाली और छोटापन कोई ढकी छुपी हकीकत नहीं है। लिहाजा फैसल वाडा मुआशरती और कौमी जवाल की एक मिसाल और एक दलील है। सब उसके पीछे चढ़े हुए, क्या है जी फैसल वाडा साहब, अब क्या होगा, कल क्या होगा, ये फैज हमीद को क्यों गिरफ्तार किया गया, इमरान खान कब क्या बनेगा। और वो अलहामी अंदाज में हर्जा सराई कर रहा होता है और हम देख रहे होते हैं, बस अल्लाह की शान देख रहे हैं और मुआशरे के जवाल की वो सतह देख रहे हैं कि जिसमें फैसल वाडा जो है वो आलम फाजल बनकर या उसे बनाकर पेश किया जाता। फैसल वाडा ने कहा था कि फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद पीटीआई जमीन पे लग जाएगी, जो क्यादत इसकी बाहर है वो सर छुपाते दिखाई देगी आपको, और इमरान खान का भी लबो लहजा बदल जाएगा, जमीन पर लेट जाएगा, वो कुछ होने वाला है जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब ये है वो मंजर जो वो खींच रहा है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आपको ये सोचना चाहिए, क्योंकि ये जो कुछ हो रहा है आपके मुल्क में हो रहा है। वो सेनेटर है, अपने आप से एक सवाल कीजिए कि किस जमात के अरकान ने इसे वोट दिए। ना उसका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, ना उसका ताल्लुक जेयूआई से, ना उसका ताल्लुक पीटीआई से, ना उसका ताल्लुक किसी और जमात से, तो सेनेटर कैसे बन गया। खैर, इस सवाल का मैं जवाब नहीं देता हूं, जवाब देने में कोई हर्ज भी नहीं है, लेकिन आप पर छोड़ दूं तो ज्यादा बेहतर है सोचने के लिए। ये सेनेट में है और ये बता रहा है कि अब नए दोज़ख खुलने वाले हैं और इमरान खान की रिहाई जो है वो किस्सा परीना बन चुकी है। अब लोग लटकाए जाएंगे, लोग भगाए जाएंगे, लोग गायब किए जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होने। उसकी वजह है, मैं बार बार कह रहा हूं कि इमरान खान पाकिस्तान है। पीटीआई अब कोई सियासी जमात नहीं। पीटीआई, इस कौम का नाम पीटीआई है जिसके 90% लोगों के दिल इमरान खान के दिल की धड़कन के साथ धड़कते हैं। ये कोई मुबालगा राय नहीं है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन है जो इंतहाई मरूजी है, ऑब्जेक्टिव है। इसमें कोई सब्जेक्टिविज्म का कोई ताल्लुक नहीं। कोई सूरज को देख के आंखें बंद कर ले और कहे कि इस वक्त अंधेरा है तो वो कहता फिरे, खुली आंखों से देखे तो रोशनी। इमरान खान भी निस्फ़ुन नहार पर चमकते सूरज की तरह एक सच्चाई है। अगर कोई इनकार करे तो करता रहे। देखिए, जब किसी की जान पर बनी हो तो ये उसका हक है कि उस मुसीबत को अपने से दूर करने के लिए वो पूरे हाथ पांव मारे। ये नेचुरल है। इस वक्त फॉर्म 47 के जरिए कायम की गई हुकूमत वो भी अपना हाथ पांव मार रही। पुष्टपनाही हासिल है उन्हें हमारी फौजी क़यादत की। अवाम के साथ उनका ताल्लुक कोई नहीं है। अवाम के नजदीक उनका हर एक्ट वजह तमस्खुर बनता है। इंटरनेशनल हालात वो भी बदले हुए हैं। अदारे, उनकी आपस में टकराव शुरू हो गया है। अब वो कवानीन लाए जा रहे हैं कि लोग हैरान हैं। पाकिस्तानी नहीं, पूरी दुनिया इस कैफियत पे हैरान है जो कैफियत इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पाई जाती। कानून सिर्फ इसलिए बन रहा है कि इमरान खान को किसी तरह जेल में रखा जा सके। कानून सिर्फ इसलिए बन रहे हैं कि पीटीआई को इसकी राह किसी तरह रोकी जाए। तो कब तक रोक सकोगे? अब फैसले की घड़ी है और मैं कह चुका हूं कि दिसंबर से पहले पहले
ان کا وجود کہیں نظر نہیں آئے گا۔ آپ کو اطلاع ہے کہ جتنے بھی وہ لوگ ہیں جن کے اندر چور ہے، جنہوں نے زیادتی کی ہوئی ہے، اپنے بچوں کو انہوں نے باہر کے ممالک میں منتقل کرنا شروع کر دیا ہوا ہے۔ میں شاہین صاحبائی کی طرح یہ نہیں کہہ سکتا، مجھے افسوس ہے کہ کیسے کہا ایک اچھے والے صحافی نے کہ جناب اس وقت 12 جگہوں پہ طیارے جو ہیں وہ تیار ہیں جن میں بیٹھ کر بھاگنا ہے انہوں نے۔ میں ایسے نہیں کہتا ہوں، لیکن ذہنی طور پہ یہ اس ملک سے دوڑ لگانے، بھاگنے اور جان چھڑانے کے پروگرام پورے بنا رہے ہیں۔ اپنے اپنے بچوں کو، اپنی اپنی فیملیز کو انہوں نے شفٹ کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو میں پہلے بھی کہتا چلا رہا ہوں کہ فوج کے اندر بھی ایک دوسری رائے جنم لے چکی ہے کہ یہ جو شہباز شریف، آصف علی زرداری، یہ مریم نواز، یہ جو ڈرامہ رچا رکھا ہے یہ نہیں چل رہا۔ یہ احساس اور یہ خیال روز بروز پختہ ہوتا چلا جا رہا۔ وہ قاضی فائز عیسیٰ نے جب اسے پتا چلا کہ مجھے یہ ایکسٹینشن نہیں دے رہے تو چڑھ دوڑا ان پہ، انہوں نے جان بچائی اپنی، وہ اس لیے کہ اس کے پاس وہ سارے راز موجود ہیں۔ وہ جو آپ کے کمشنر راولپنڈی نے آ کر کہا تھا کہ میرا دل کرتا ہے میں اپنے آپ کو پھانسی لگا لوں، جس طرح ضمیر ہے جاگ جاتا ہے کہ جس طرح 80 ہزار ووٹوں سے جیتے ہوئے لوگوں کو ہم نے فارم 45 اور 47 میں گڑبڑ کر کے جتایا، ابھی تو اس کی زبان بند ہو گئی ہے، یہ زبان کھلے گی۔ اسی طرح قاضی فائز عیسیٰ نے بھی اپنی زبان کھولنی شروع کر دی تھی چونکہ وہ اس پروگرام کا حصہ ہے۔ آپ 9 مئی کے واقعے کو چھوڑیں، آپ حالی انتخابات پہ آ جائیں، جو کچھ بھی ہوتا رہا الیکشن کمیشن، قاضی فائز عیسیٰ اور خفیہ ایجنسی، یہ سارا ڈرامہ مل کر انہوں نے رچایا، اور قاضی فائز عیسیٰ اب اپنی زبان کھولنے پہ آیا ہوا تھا تو ہوا نکل گئی ان کی۔ میں نے پرسوں بھی ولاگ میں کہا کہ آج تک انہوں نے قاضی کو یقین دلا دیا ہے کہ ہم کچھ تبدیلیاں قانون میں کر کے ایکسٹینشن آپ کو دیں گے۔ میرا خیال ہے کہ یہ قاضی کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، دسمبر سے پہلے صورتحال ساری کی ساری بدلی ہوگی۔ ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ 90% لوگ عمران خان کو برسر حق سمجھتے ہیں، اس کے لیے راتوں کو دعائیں کرتے ہیں، اس کا نام لیتے ہوئے ان کی آنکھوں میں پانی کی چادر ابھر آتی ہے۔ اور بابا سڑکوں پہ نکلو، میں نے تو کل بھی ولاگ کیا ہے اور میں یہ مشورہ دوں گا، مل کر مشورہ دوں گا، ان کی قیادت کو یقیناً دوں گا عنقریب کہ بھائی پی ٹی آئی کے لوگ نکلتے ہیں، یہ اوپر سے آ جاتے ہیں، یہ وردی پہنے ہوئے بدمعاش اور بدکماش، یہ پولیس کی وردیوں میں، اور آگے گھسیٹنا شروع کر دیتے ہیں لوگوں کو پولیس وین میں بٹھانے کے لیے کہ بھائی گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اور بھائی بجائے اس کے کہ یہ گرفتار کرے، خدا کے لیے پورے ملک کے اندر روزانہ لوگ نکلے اور ڈسٹرکٹ کورٹس سے اپنی گرفتاریاں دینا شروع کر دیں، مفصلات میں جو کچہریاں ہیں وہاں نکل کے گرفتاریاں دینا شروع کر دیں۔ کہاں ان کے پاس اتنی جیلیں، پورا پاکستان انہیں جیل میں بدلنا پڑے گا۔ جیل تو ویسے ہی ہے، یہ جس طرح میں کہتا ہوں کہ اس وقت میں نے ماشاء اللہ بھگتے ہوئے ہیں، بھگتا نہیں بھگتے ہوئے ہیں، اور میں دیانتداری سے کہتا ہوں یہ بدترین مارشل لا ہے، لیکن صرف غیر اعلانیہ ہے۔ حالات روح تبدل ہیں، دیواریں ان کی گر رہی ہیں، لیکن ایک دھکا دینا تو آپ کا بھی کام بنتا ہے جناب، کہ وہ ہم شروع سے نعرہ بازی کرتے آ رہے ہیں، پوری زندگی گزر گئی اس میں کہ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا، اور تو یہ ایک دھکے کی مار ہے۔ بس اجازت دیجیے، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔